जी, मैं हूँ रशीद अहमद पिंडी की आवाज़ इंटरनेशनल से। आज हमारे साथ मौजूद हैं राय साहब। आज उस हवाले से जो तकरीब की गई है, उस तकरीब के हवाले से राय साहब से तसरात जानते हैं। जी राय साहब, अब क्या जनाब अस्सलाम वालेकुम जी। राजा अज़हर इकबाल नाम है मेरा, मैं राजा खालिद शियान का बड़ा भाई हूँ। तो आज की जो तकरीब है, एक तो मेरे भाई के बर्थडे के हवाले से थी, और दूसरा सबसे जो इसमें कमाल की बात थी, हमारी बरादरी जंजुआ राजपूत को इकट्ठा किया गया था। माशाल्लाह जहाँ जहाँ भी पिंडी डिस्ट्रिक्ट में या आगे भी जंजुआ बरादरी थी, उन्होंने यहाँ शिरकत की इस तकरीब में, और हौसला अफजाई की एक जंजुआ बरादरी की एक बेटी की, जिसने इस मुल्क के लिए गोल्ड मेडल लिया, गोल्ड मेडल भी लिया और सिल्वर मेडल भी लिया। उसकी हौसला अफजाई के लिए आज जंजुआ बरादरी के तमाम सरकर्दा लोग मुख्तलिफ़ इलाक़ों से यहाँ इकट्ठे हुए। तो मैं कहता हूँ कि इस तरह की जो तकारीब हैं, उनका सिलसिला जारी रहना चाहिए। एक तो शनासाई होती है अपनी बरादरी के हवाले से भी, और दूसरा इस मुल्क के हवाले से किसी ने अगर कोई अचीवमेंट की है तो उसकी हौसला अफजाई बढ़ चढ़ के करनी चाहिए। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इससे आगे भी मामलात चलेंगे, आगे भी कामयाबियाँ होंगी, और इंशाल्लाह मिल के हम सब कुछ ये मनाएंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं राय ज़िया साहब और राय शियान साहब की। आज जो है ना सालगिरह खालिद शियान साहब की, तो उस हवाले से एक बड़ी तकरीब रखी गई है। इस तकरीब के हवाले से राय ज़िया साहब के तसरात जानते हैं, और उनकी बेटी ने जो मार्शल आर्ट में एक नाम रोशन किया, उस हवाले से इनके तसरात क्या हैं, देखते हैं। जी बहुत शुक्रिया रशीद भाई आपका, और पिंडी की आवाज़ का स्पेशली ये आपकी टीम जनाब हमारी इस तकरीब में शामिल हुई। और सबसे पहले मैं अपने बड़े भाई शान राजा खालिद जंजुआ साहब, उनको उनके बर्थडे के मौका पर विश करता हूँ, बेस्ट ऑफ लक एंड हैप्पी बर्थडे डियर शान भाई। और उसके साथ साथ अपनी प्यारी बेटी लाइबा अबनवाज जंजुआ, जिन्होंने उज़्बेकिस्तान में कराटे के मैदान में पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए गोल्ड मेडल हासिल किया, और जंजुआ कम्युनिटी का नाम उन्होंने रोशन किया। बेस्ट विशेज़ हैं लाइबा के लिए, और स्पेशली जनाब उनके जो हेड हैं, जो कोच हैं, जो उनके जो ट्रेनर हैं, जो उनके उस्ताद हैं शान राजा खालिद जंजुआ साहब को, उनको भी हम मुबारकबाद पेश करते हैं। और इसी मौका पर चूँकि मैं एज ए होस्ट था इस सारी तकरीब का, और मैं तमाम जितने भी जनाब हमारे शुरका थे, हमारे जो बुज़ुर्ग थे, भाई थे, हमारी बेटियां, हमारी बच्चियां, हमारी बहनें, मैं उन तमाम का जनाब एक शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारी वो इस आज़ादी तकरीब में उन्होंने शिरकत की, और लाइबा हमारी बेटी की उसकी हौसला अफजाई की। और उसके साथ साथ मैं आपकी भी पूरी टीम का, पिंडी की आवाज़ की पूरी टीम का मशकूर हूँ कि आपने भी टाइम निकाला और हमारी ये कवरेज की। थैंक यू सो मच। मैं हूँ रशीद अहमद पिंडी की आवाज़ इंटरनेशनल से। आप देख रहे हैं आज हम मौजूद हैं एक जरूरतमंद बेटी, बहादुर पाकिस्तान की जरूरत रखने वाली बेटी, जिसने अपनी कम उम्री में एक मार्शल आर्ट के करतब में बेशुमार मतलब महारत हासिल की। उज़्बेकिस्तान में मुकाबला जीत कर मुल्क को, कौम का नाम रोशन किया। आइए इनसे जानते हैं क्या इनके तसरात क्या हैं। जी थैंक यू सो मच। जब हम लोग किसी भी इंटरनेशनल इवेंट की तैयारी करते हैं तो सबसे ज़्यादा मुश्किल जो चीज़ है वो डाइट कंट्रोल करना एंड एक्सपेंसेस वगैरह होते हैं जिनको मैनेज करना मुश्किल होता है। उसके अलावा ट्रेनिंग्स तो हमारी 4 to 6 आवर्स चल रही होती हैं डेली की, और हम लोग थ्रू आउट द ईयर ट्रेन करते हैं। बस ये होता है कि हम लोग थ्रू आउट द ईयर ट्रेन करते हैं। बस ये होता है कि जब हमारी टूर्नामेंट्स करीब आते हैं तो हम लोग अपनी ट्रेनिंग का ड्यूरेशन बढ़ा देते हैं, जिससे हमारी मॉर्निंग ट्रेनिंग्स अलग होती हैं एंड देन फिर हमारी इवनिंग ट्रेनिंग्स एक अलग ड्यूरेशन में वो चल रही होती हैं। मॉर्निंग ट्रेनिंग्स हम लोग खुद से कर रहे होते हैं, इवनिंग ट्रेनिंग्स में हमारे जो टीचर्स और इंस्ट्रक्टर्स हैं वो हमें इंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं, हमें डिफरेंट टेक्निक्स पे फोकस करवा रहे होते हैं। और देन उज़्बेकिस्तान में जाके, उससे पहले मेरा उज़्बेकिस्तान से पहले मेरा इंटरनेशनल एक्सपोजर ईरान का था, वहाँ पे मेरा सिल्वर मेडल हुआ था हमारी टीम का। एंड देन ये वाला जो था हमारा उज़्बेकिस्तान में, इसमें इस ऐसा कोई डर नहीं था मुझे 100%, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा तैयारी की थी, तो मुझे 100% श्योरिटी थी कि इंशाल्लाह मैं कोई ना कोई मेडल जीत के ही आऊँगी। तो इसमें आपको एक्सरसाइज करते हुए थकावट भी महसूस होती होगी, और ये चीज़ें इसको मेंटेन रखने के लिए आपका ऑब्वियसली जब आप कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो वो आपकी बॉडी के लिए उस तरह से आपकी बॉडी को थकाती है, सब कुछ करती है। बट ये होता है कि हमें चीज़ें मेंटेन करनी होती है, अपने खुद को इंजरी से बचाना होता है, हमें स्टेमिना बिल्ड करना होता है, हमें कंडीशनिंग ठीक करनी होती है अपनी, तो हमारा फोकस उन चीज़ों पे होता है, तो वो थकावट पे हमारा फोकस ही नहीं होता। तो उसके अलावा आपके स्पोर्ट वालदैन की
جی جی اللہ کا شکر ہے. آئی تھنک فیمیلس کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ پیرنٹس کی سپورٹ ہوتی ہے. جن کے پیرنٹس سپورٹیو ہوتے ہیں وہی فیمیلس ترقی کر پاتی ہیں اور وہی فیمیلس آگے جا پاتی ہیں. سب سے بڑی چیز ہی سپورٹ ہے. اگر آپ کا بیک بون میں بیک پہ ایک سپورٹ نہ ہو تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ فیمیلس اس طرح سے خود کو ریپرزینٹ کر سکتی ہیں جیسے وہ ایک سپورٹ کے ساتھ کھڑے ہو کے ریپرزینٹ کر سکتی ہیں. اور خواتین کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں آپ کی طرح ضرورت مند بننا چاہیں؟ جی بالکل. خواتین کے لیے میرا سب سے زیادہ لائک ضروری پیغام یہی ہے کہ آپ لوگ کوئی نہ کوئی کمبیٹ اسپورٹس، یہ نہیں کہ آپ نے کراٹے کرنے، لیکن کوئی نہ کوئی کمبیٹ اسپورٹ زندگی میں اگر آپ پروفیشنلی نہیں بھی کرنا چاہتے تو صرف اور صرف اس لیے سیکھیں تاکہ آپ خود کو ایسے کوئی سینیریو یا سچویشن ہو جس میں آپ کو خود کو ڈیفینڈ کرنا پڑے تو آپ خود کو ڈیفینڈ کر پائیں. تو میرا یہی پیغام ہے کہ آپ خود کو کسی نہ کسی کمبیٹ اسپورٹس میں ضرور کچھ منتھ کے لیے انرول کریں تاکہ آپ خود کو ڈیفینڈ کر پائیں. میں ہوں رشید احمد پنڈی کی آواز انٹرنیشنل سے. آج ہمارے ساتھ کامران صاحب موجود ہیں جو انسٹرکٹر ہیں. انسٹرکٹر ایک نام کہنے میں تو بہت آسان ہے لیکن یہ تربیت کرنا اور تربیت سے جو آپ کا شاگرد اگر وہ آپ سے آگے بڑھ جائے مطلب ایکٹیویٹیز میں ہر چیز میں تو اس والے سے ان کے تاثرات جانتے ہیں کہ یہ انہوں نے کس طرح سے ان کی تربیت کی اور تربیت کے بعد انہوں نے نام روشن کیا اور باقی مزید ان سے جانتے. جی سر. جی خالد صاحب. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ. سب سے پہلے تو ایک انسٹرکٹر ایک ٹیچر جو ہوتا ہے نا وہ صرف ایک اپنے شاگرد کو اسٹوڈنٹ کو سکھا سکتا ہے. محنت بچوں کی اپنی ہوتی ہے اور ماشاء اللہ سے محنت کرنے والی بچی ہیں اور ان میں جنون ہے ماشاء اللہ سے. دن میں 4-5 گھنٹے ٹریننگ کرنا، سب سے پہلے آنا سب سے لاسٹ میں جانا. تو جب آپ محنت کرتے ہیں اتنی لگن کے ساتھ تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کو اس انعام سے، اس انعام کے لیے آپ اتنی محنت کرتے ہیں نا اس چیز سے ضرور نوازتا ہے. تو آپ کو کوئی مشکل پیش آئی وہ بچوں کو ٹرین کرنے میں؟ کیونکہ دیکھیں ہمارے پاس مختلف گھرانے سے مختلف سائیکی رکھنے والے بچے ہوتے ہیں. ان کو ٹرین کرنا اور اس سانچے میں ڈالنا ایک بہت بڑا فن ہے. جی جی وہ اوبیسلی ہوتا ہے. مشکل تھوڑی بہت پیش آتی ہیں. سم ٹائم بچوں کو پش کرنا ہے. سم ٹائم بچہ کہتا ہے سر آج میرا دل نہیں کر رہا، میں نے ایسی گیم نہیں کرنی ہے. تو اس میں بچے کو پش کرنا پھر سمجھانا. پھر سم ٹائم بچہ یہ ہوتا ہے کہ جب اسے گیم نہیں ہو رہی ہوتی ہے، جب آپ بہت زیادہ ہارڈ ٹریننگ کر لیتے سر مجھ سے نہیں ہوگا، پھر زیادہ اس کو سمجھانا کہ بچہ کوئی بات نہیں، اسٹارٹنگ ہے جہاں سے جرنی اسٹارٹ ہوگی. پھر وہ آہستہ آہستہ بچے ہیں ماشاء اللہ پہلے بھی ایشین چیمپئن شپ کھیل چکے ہیں، وہاں سے بھی سلور لے کے آئے، تبھی ازبکستان میں کھیل کے آئے، وہاں سے گولڈ لے کر آئے ہیں. پھر اب ان کو اتنی سائیکی اور اتنی سمجھ لگی ہے کہ ہم نے کس پلیٹ فارم پہ کس طرح کھیلنا ہے اور کس پلیٹ فارم پہ ہم نے خود کو کیسے ریپرزینٹ کرنا ہے. تو آپ کیا فخر محسوس کرتے ہیں کہ آپ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں آپ کی محنت ہے وہ رائگانی ہونا دی؟ آپ اس پہ کیا کہنا چاہیں گے اور عام لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے خوشی کی بات ہوتی ہے کہ جب آپ کا اسٹوڈنٹ آپ کے لیے گولڈ لے کر آئے. الحمد للہ میں خود انٹرنیشنل سلور ہوں لیکن میرے اسٹوڈنٹ پھر مجھ سے اوبیسلی اوپر چلے گئے جیسے آپ نے پہلے کہا. تو خوشی کی بات ہوتی ہے، اعزاز کی بات ہوتی ہے ایک ٹیچر کے لیے. ایک ٹیچر کی محنت کا یہی صلہ ہوتا ہے کہ جب بچے کھیل کے آئیں تو بچے وہاں سے جب میڈل یا ٹرافی لے کر آتے ہیں تو اس ٹیچر کے لیے وہی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. پھر بعد میں آپ جو مرضی کہہ لیں لیکن جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ ٹیچر کے لیے کرتا ہے، اور ٹیچر جو ہوتا ہے اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے محنت کرواتا ہے بچوں کو. ان بچوں کی محنت دیکھتے ہوئے آپ عوام کو، عام آدمی کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے میں تو جو فیملیز جو بہن بھائی ہمارے دیکھ رہے ہیں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ آپ اپنے بچوں کو خاص طور پہ آج کل جو انوائرمنٹ چل رہا ہے سیل فونز اور ڈرگز میں بچے اسموکنگ میں چلے جاتے ہیں، تو سب سے اچھا ہوتا ہے کہ آپ اپنے بچوں کو ایسے گیمز میں ایسے اسپورٹس میں ڈالیں کہ بچے بچپن سے ہی اپنے آپ کو ایسے ایکٹیو رکھیں کہ ان کا مائنڈ کبھی غلط چیز کی طرف جائے نہ. تو میری سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایسے اداروں کو، ایسی آرگنائزیشنس کو، ایسے اسپورٹس کو پش بھی کریں اور ان میں خود بھی ایفیلیٹ ہوں، اپنے بچوں کو گیم بھی کروائیں تاکہ آنے والے مستقبل میں آج یہ بچے تھے تو کل ان بچوں کی جگہ ان کے بچے ہوں.